नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला अब्दिहिल मसीहिल मऊद अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामीन करम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खाकसार जरीउल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का जो प्रोग्राम है ये इन मौलवी साहिबान की खसूसी जो एक जिसे कहते हैं कि फ़िक्र और खसूसी इनकी जो बात है जो हर प्रोग्राम में ये करने की कोशिश करते हैं और हर वीडियो में करने की कोशिश करते हैं, और जब ये कोई जलसा जुलूस करते हैं जमात अहमदी के खिलाफ तो उसमें भी ये बात बयान करते हैं। उसी बात को लेके आज का जो प्रोग्राम है वो आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं। इसका जो उन्वान है वो ये है कि मिर्जा साहब कादियानी अलैहिस्सलाम की कुतुब पढ़ो, अहमदियत छोड़ दोगे, मौलवियों का दावा। ये मौलवी बड़ा दावा करते हैं जी आप लोग अगर इतने सच्चे हैं तो आप लोग अपनी किताबें पढ़े, आपको खुद ही हकीकत पता लग जाएगी, खुद ही आप अहमदियत छोड़ दोगे। अहमदियत तो इस तरह इनकी किताबों में ये लिखा हुआ है, इतना कुछ कुफर लिखा हुआ है, और इस तरह की बातें जो मुंह में आता है वो बोली जाते हैं और इस तरह के अपने मर्जी के दावे कर जाते हैं और उसके ऊपर कोई दलील नहीं देते। तो इस जवान में मैं चलता हूँ अपने मोहतरम मुबारक अहमद साहब की तरफ। मुबारक भाई, आप इस बारे में क्या बयान करेंगे? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। पहली तो बात यह है कि इस बात को देखना चाहिए कि जो ये बात करते हैं उनका अमल असल में क्या है। दोनों सूरतों में हम अगर उसका जायज़ा लें तो वो दोनों सूरतों में उनका अमल हमें ये नज़र आता है कि ये जो दावा करते हैं कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की किताबें पढ़ने से जो है वो ये आके चैलेंज भी करते हैं जी, ये आप जमात छोड़ देंगे और ये हो जाएंगे और वो हो जाएंगे और बहुत कुछ कहते हैं इसके बारे में। अच्छा, अमल इनका ये है कि उन किताबों को जिनको ये पेश करते हैं लोगों के सामने इतना भयानक चेहरा बनाकर, जिन किताबों का ये पेश करते हैं और कहते हैं कि जी इन किताबों के अंदर ये लिखा है वो लिखा है, यानी बहुत ज्यादा कुछ कहते हैं, हम तो वो अल्फाज दोहरा नहीं सकते, नकले कुफर कुफर नबाशत। तो अमल इनका इसके बिल्कुल मुख्तलिफ है। देखें, बात यह है कि अगर उन किताबों में नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक झूठ है, दजल है या कोई इस किस्म की चीजें लिखी हुई हैं तो फिर लाजमी बात है कि उन किताबों को इन सरेआम रखना चाहिए, बल्कि लाइब्रेरीज में रखना चाहिए कि लोग उनको पढ़ें और असलियत जो है वो जान सकें कि वाकयातन हकीकतन उसके अंदर लिखा क्या है, क्या ये वाकयातन ठीक बात है कि उसके अंदर इस किस्म की बातें लिखी हुई हैं, या फिर उनको हर घर के अंदर इंटरनेट पे इनको लोड करना चाहिए, उनको उन किताबों को शाया करनी चाहिए, लोगों तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करनी चाहिए कि ये देखें मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम ने इनमें ये लिखा है और हम गलत नहीं कहते। लेकिन इसके अपोजिट बिल्कुल हम देखते हैं इनका अमल जो है, वो किताबें जिनको ये कहते हैं कि इनके अंदर झूठ लिखा है, इनके अंदर ये है, इनके अंदर वो है, उन किताबों पर गवर्नमेंट लेवल पर आकर इन्होंने बाकायदा एक कानून पास करवाया और उस कानून के अंदर जिसके पास से ये किताब बरामद हो जाए या ये किताब किसी को दी जाए या ये किताब किसी को सुनाई जाए, मिर्जा गुलाम अहमद साहब की किताबें सुनाई जाएं या उनके इक्तबासात पढ़कर सुनाए जाएं, तो उसके लिए इन्होंने किया क्या है? उसके लिए जनाब 3 साल कैदे बामशक्कत है, उसके लिए सजाए मौत तक इन्होंने रखी हुई है। 298C 298B जो ये लगाते हैं कानून की शिक, और उसके तहत ये मुकदमा चलाते हैं, और वो आज भी जो पाकिस्तान की जेलों में इन मुकदमात के तहत लोग अहमदी मुसलमान जो हैं वो कैद बामशक्कत जो है वो काट रहे हैं और बहुत सारे रिहाई भी पा चुके हैं। ये तो इनकी हालत है। एक तरफ ये कहते हैं कि इन किताबों में ये लिखा है और दूसरी तरफ ये उन किताबों को के शाया करने पर उन किताबों को दूसरों को देने के ऊपर वो सजाएं रखी हुई हैं कि ये देखें इनके इन्होंने ये किताबें जो है वो शाया की हैं या किसी को किताब पढ़ने के लिए दी है। ये दो तजाद जो हैं वो आपस में मैच ही नहीं करते और बिल्कुल इनकी अपने दावे को झूठा साबित करते हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे
قرآن مجید پر الزام لگایا جاتا ہے ملحدین کی طرف سے اور یہود و نصارہ کی طرف سے کہ قرآن مجید میں نعوذ باللہ من ذالک اس قسم کی باتیں لکھی ہوئی ہیں۔ اب قرآن مجید میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ کتاب ہدایت کی کتاب ہے، لیکن بہت سارے جو ہیں وہ لوگ اس کو پڑھ کر جو ہے وہ بہک بھی جاتے ہیں، جن کو اس کی سمجھ نہیں آتی، ٹھیک ہے، وہ بالکل اپنے مطالب نکال کر اس کے اپوزٹ چل پڑتے ہیں۔ اب ایک اور بات میں یہاں پہ بیان کرنا چاہوں گا جری بھائی، کہ یہاں پہ حضرت مسیح موعود مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام نے کم و بیش 85 کتب جو ہیں وہ تحریر فرمائی ہیں۔ اب وہ کتابیں جو ہیں ان میں اگر آپ ایک اندازہ لگانے کے لیے ایک کتاب میں 1000 صفات بھی لگائیں، ٹھیک ہے، اور ان صفات کے اندر اگر 85,000 کتابیں ہیں تو 85,000 صفات ہی صرف لگا لیں، زیادہ نہ اس کو کاؤنٹ کریں، حالانکہ زیادہ ہیں لیکن چلیں اتنے ہی لگا لیں اندازے کے طور پر۔ اب ان کتابوں کے اندر 85,000 صفات کے اندر اگر ہم لائنیں گنیں، ایک کتاب کے ایک صفحے کے اوپر اگر 20 لائنیں بھی لکھی ہوئی ہیں تو ان کے کتنے فقرات ہیں وہ اگر آپ لگائیں تو یہ کروڑوں میں بات چلی جاتی ہے۔ اب ان کا جو طریقہ کار ہے وہ کیا ہے؟ ان کروڑوں فقرات میں سے چھوٹا سا فقرہ پکڑتے ہیں جس کا نہ آگے کا حال پتا نہ پیچھے کا مضمون پتا کہ اس کے اندر مضمون کیا بیان کیا گیا ہے۔ مثلا آپ بعض جگہ پہ یہ پیش کرتے ہیں کہ ایک خط جو ہے وہ الفضل میں شائع ہوا جو کسی مخالف نے لکھا، جو کسی منافق نے لکھا، اور اس کے اندر گالیاں لکھی ہوئی ہیں، اس کے اندر بد زبانی کی گئی ہے، اس کے اندر الزامات لکھے ہوئے ہیں۔ اب یہ کیا کرتے ہیں مولوی کہ یہ جو سوشل میڈیا کے برساتی مینڈک ہیں ان کے آگے جو چھوڑے ہوئے ہیں انہوں نے، یا جن کو کوئی کام نہیں ہے دنیا کا، سارا دن بس ویلے پھرنا اور سوشل میڈیا پیکج کروا لینا اور اس کے اوپر بیٹھ کے اس طرح کی حرکات جو ہے وہ اس میں مطلب اپنے آپ کو عالم بن کر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ سب پرچیاں پکڑی ہوئی ہیں، وہ جو فقرات چھوٹے چھوٹے لکھے ہوئے ہیں نکال کے، اور اس پہ وہ عالم بن کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ فقرہ کہاں لکھا ہوا ہے، کس کتاب میں لکھا ہوا ہے، اس کے آگے کا مضمون کیا ہے، اس کے پیچھے کے مضمون کیا ہے، اور یہ کس کے بارے میں لکھا ہوا ہے، یہ کس نے لکھا ہوا ہے، کس کے حوالے سے لکھا ہے، کچھ پتہ نہیں ہے۔ وہ جناب وہ پرچیاں جو ہیں سوشل میڈیا پہ اپلوڈ کرتے چلے جاتے ہیں۔ اب اگر ان کو بتائیں کہ یار یہ دیکھیں اس کتاب میں، تو اچھا ان کو اگر ہم کہیں نا کہ یار کوئی کتاب پڑھی بھی ہے تو کبھی ان کو کوئی کتاب نہیں پڑھی ہوتی، وہ جو فقرات جو ہیں، جو سینٹنس ہیں، وہ نکال کے، جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ ایک نقطے نے مجرم سے محرم بنا دیا، اب ایک نقطہ ہے وہ اوپر کر دیں تو وہ اس کو ختم کر دیں تو محرم ہے، اگر اس کو نیچے لگا دیں اس کے جیم کے نیچے مجرم بنا دیتا ہے۔ اب کتنا فرق ہے اس کے اندر، اور یہی کام یہ کرتے ہیں، اور یہی کام یہود کرتے تھے جو کہ تھوڑا بتاتے تھے اور زیادہ چھپاتے تھے، بالکل وہی کام یہ کرتے ہیں، اور یہی طریقہ کار ہے ان کا لوگوں کو، اور یہی طریقہ کار ہے اپنی دکانداریاں چلانے کا اور لوگوں سے پیسے اینٹنے کا۔ اس کے علاوہ ہمیں کچھ نظر نہیں آتا۔ صاف ظاہر ہے کہ اگر ان کی دکانیں ہی جو ختم نبوت کی بنیاد پر چلتی ہیں اور احمدیت کے مخالفت میں ان کی دکانیں چلتی ہیں، کبھی کسی نے دیکھا ہے کہ یہ کسی اور کی مخالفت کرتے ہوں اور اس سے کمائی آتی ہو؟ ہرگز نہیں۔ احمدیت کی مخالفت میں سارے اکٹھے ہیں اور ایک پلیٹ فارم پر ہیں، لیکن آپس میں یہ بٹے ہوئے ہیں، آپس میں یہ لڑتے جھگڑتے ہیں اور ایک دوسرے کو کافر بھی کہتے ہیں، ایک دوسرے کی کتابوں کو یہی فتوے لگاتے ہیں جو ہماری کتابوں پر لگاتے ہیں، لیکن ان پر قانونی طور پر انہوں نے کوئی بھی ایسا بین نہیں لگایا کہ ان کو شائع کرنے سے منع کیا ہو، حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ ان کی کتب میں گستاخیاں، قرآن مجید کی گستاخیاں بھی ہیں اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخیاں بھی ہیں، اور انبیاء کرام کی بھی گستاخیاں انہوں نے کی ہوئی ہیں، اور سب کو پتہ ہے کہ کی ہوئی ہیں، لیکن مجال ہے کہ ان کے اوپر ان کا، اب شیعہ حضرات ہیں جو وہ سرے عام دیکھ لیں کیا کرتے کہ پھرتے ہیں، وہ ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔
لیکن ایسی کوئی پابندی جس طرح قانونی طور پر جو ہے ایک اسمبلی نے ریزولوشن بنا کر اس کو پاس کیا ہو، ہرگز نہیں ہے کسی کے اوپر. اور اس کو جب ہم سارے سیناریو کو دیکھتے ہیں تو ہماری نظر پھر اس حدیث پر جاتی ہے جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، قربان جائیں ہم ہمارے پیارے آقا پر، کہ انہوں نے ہر پہلو پر جو ہے وہ روشنی ڈال دی تاکہ کسی کو کوئی بھی شبہ نہ رہے سچائی کو پرکھنے میں. انہوں نے صاف طور پر فرمایا تھا کہ آخری زمانہ میں جو حالات ہوں گے وہ سارے بیان کر دیے، اور یہاں تک فرما دیا کہ ایک ناجیہ ہوگا، باقی سارے جو ہیں وہ ناری ہوں گے. اور وہ ایک ناجیہ انہوں نے یہ سارا جو تانا بانا بنا، وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اصل میں وہ بات بیان جو ہے وہ خدا تعالیٰ نے اس پہ مہر تصدیق ثابت کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے اپنے ہی امر سے یہ ثابت کروا دیا کہ ہاں واقعتاً رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نشانی بتائی تھی وہ بالکل سچ اور روز روشن کی طرح جو ہے وہ صاف اور ستھری ہے، اس میں کوئی بھی شائبہ تک موجود نہیں ہے. کیونکہ ہر یہ فرقہ دوسرے فرقے کو کافر کہتے ہیں، لیکن تمام فرقوں نے مل کر کسی ایک فرقے کو کافر کہا ہو یا دائرہ اسلام سے خارج کیا ہو اور قانونی حیثیت اس کو دی ہو اور گورنمنٹ لیول پر جا کے اس طرح کے جو کام کیا ہو، وہ کہیں بھی نہیں ہوا، اور وہ صرف اور صرف جماعت احمدیہ کے خلاف ہوا ہے. تو یہ ساری بات جو ہے یہ آپ دیکھ لیں کہ قرآن مجید کو بھی جو پڑھتے ہیں اور قرآن مجید کے متعلق بھی جو ملحدین ہیں ان کے اعتراضات آپ یوٹیوب پہ دیکھیں، بین ہی یہی اعتراضات وہ کرتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں. جو احادیث کو وہ پیش کرتے ہیں وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اس قسم کے بھیانک اور دل دہلا دینے والے الزامات لگاتے ہیں کہ ہم وہ جب سنتے ہیں تو یقین کریں کہ ہمارے دل پھٹ جاتے ہیں، ہمارے دل خون کے آنسو ہوتے ہیں کہ ہمارے پیارے آقا جن کے لیے خدا تعالیٰ نے یہ زمین و آسمان پیدا کیا، ان کے متعلق یہ جاہل اور گنوار جو ہیں اپنی لا علمی کے تحت متحد ہو کر کس طرح الزامات جو ہے وہ داغتے ہیں، اور ان کو پتہ تک نہیں چلتا کہ یہ کس ہستی کے بارے میں، خدا تعالیٰ کی کس پیاری ہستی کے بارے میں یہ سب کچھ کر رہے ہیں. اور خدا تعالیٰ بارہا جو ہے وہ زمین پر اپنے نشانات دکھا رہا ہے کہ باز آ جاؤ ان حرکات سے، لیکن ان لوگوں کا اندھا پن اتنا بڑھ چکا ہے کہ کچھ پتہ نہیں چل رہا ان کو. جزاک اللہ حسن الجزا. ہمارے ساتھ اور بھی دوست موجود ہیں، تو انشاءاللہ موقع ملا تو دوبارہ پھر حاضر ہو جاؤں گا. جی جزاک اللہ مبارک بھائی، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. میرے ساتھ موجود ہیں اسباب الدین بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اسباب بھائی آپ اس بارے میں کیا گفتگو کریں گے؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جزاکم اللہ جری اللہ بھائی. مبارک بھائی نے بہت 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 اچھی باتیں کی اور بہت صحیح باتیں کی. اس میں تھوڑا اضافہ کرنا چاہوں گا کہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری مطلب یہ کتابیں پڑھو، وہ شاید یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے یہ پڑھی نہیں ہوتی. اور وہ کیسے یہ کہتے ہیں، کیوں کہتے ہیں؟ ہم کسی احمدی ہم یہ تو نہیں کہتے نا ہم کتابیں نہیں پڑھتے. تو بات یہ ہے کہ وہ صرف اندازہ لگاتے ہیں. اندازہ شاید اسی لیے لگاتے ہیں کیونکہ وہ سمجھتے ہیں جو مرزا صاحب نے لکھا ہے یا جو ان کو پیش کیا جاتا ہے، جو انہوں نے معلومات لی ہوتی ہے کہ مرزا صاحب کی کتب میں یہ لکھا ہوا ہے، وہ حیران ہو جاتے ہیں کہ اگر یہ دیکھیں، یا ان کو حیرانگی اس لیے لگتی ہے کیونکہ ان کے آگے تو صرف وہ ٹوٹے سے ہی پیش کیا جاتا ہے، وہ ایک حوالہ، پورا حوالہ نہیں پیش کیا جاتا. تو جب وہ الفاظ یا وہ ٹوٹے میں جب وہ حوالہ دیکھتے ہیں تو ان کو یہ لگتا ہے کہ شاید ہم نے یہ پڑھا نہ ہو، اور اس وجہ سے، کیونکہ اگر ہم نے پڑھا ہوتا تو ہم بھی اعتراض کرتے. لیکن بات یہ نہیں ہے، اور جیسے میں نے کہہ دیا کیونکہ وہ حوالہ پورا مکمل نہیں پیش کیا جاتا اور نہ ہی آپ لوگ پڑھتے ہیں، اس لیے آپ لوگوں کا یہ غلط فہمی ہے کہ ہم نے یہ کتب نہیں پڑھی یا ہمیں یہ پتہ نہیں ہے اس بات کا. اصل بات تو یہ ہے کہ ہم نے پڑھی ہوتی ہیں، آپ لوگوں نے نہیں پڑھی ہوتی. اور ہمیں جو کہتے ہیں کہ آپ لوگ پڑھو، تو میں پوچھوں گا کہ کبھی آپ نے پڑھی ہے؟ مجھے نہیں لگتا کہ ایک آپ غیر احمدی ہو کر آپ نے مرزا صاحب کی ایک پوری جلد پڑھی ہو. اگر آپ یہ اپنے پر یہ تکلیف اٹھائیں تو آپ کو تو پتہ چل جائے گا کہ مرزا صاحب صحیح کہہ رہے ہیں. جو بات یہ ہے یا جو اعتراضات ہیں آپ کے وہ غلط ہیں.
تو میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ اصل بات تو یہ ہے کہ انہوں نے کبھی پڑھی نہیں ہے، تو ہم پر الٹا کہتے ہیں کہ آپ پڑھو. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ انہوں نے پورا پڑھا ہو، حوالہ ایسے پیش کیا ہو. تو اگلی بات یہ ہے کہ دیکھیں، اگر یہ ہمیں کہتے ہیں کہ اگر ہم مرزا صاحب کی کتب پڑھ لیں تو ہم احمدیت جماعت چھوڑ دیں گے، تو میرا سوال یہ ہے کہ بین کیوں کیا ہوا ہے پاکستان میں؟ ساروں کو دکھائیں کہ ان کی نظروں میں یہ جو ہمارے کفر عقیدے ہیں، یہ آسان نہیں ہے کہ کہہ سکیں کہ دیکھو یہ احمدیہ جماعت کے یہ عقیدے ہیں جو اسلام کے خلاف ہیں، تو پھر بین کیوں کیا ہوا ہے؟ وجہ تو ہونی چاہیے نا. تو ان کے بین کرنے کی وجہ سے ہی یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ یہ کچھ چھپانا چاہتے ہیں یا کچھ یہ ماننا نہیں چاہتے کہ مرزا صاحب کی کتب میں یا جماعت احمدیہ جو کہتی ہے وہ بالکل اسلام کے مطابق ہے، قرآن کریم کے مطابق ہے، اور ان احادیث کے مطابق ہے جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیش کی تھی. اور ان کتابوں میں جو حوالات جات ہیں ان کے سیاق و سبق بگاڑ دیتے ہیں. یہ جیری اللہ بھائی نے اکثر کئی بار یہ ثابت بھی کیا ہے کہ دیکھیں جو آپ یہ اعتراضات کر رہے ہیں، جو آپ یہ حوالہ پیش کر رہے ہیں، یہ آپ پورا پڑھیں تو آپ کو نظر آ جائے گا. اکثر ہمارا یہ ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ مرزا صاحب کی کتب کھولو، تو ہم آخر میں آ کر، حالانکہ ٹاپک بھی یہ نہیں ہوتا، پھر بھی جیری اللہ بھائی پھر وہ صرف یہ اعتراضات ختم کرنے کے لیے یا ان کے جو اعتراض ہیں وہ ختم کرنے کے لیے پھر بھی ہم وہ جو حوالہ دیتے ہیں ہم کھول دیتے ہیں اور دکھا دیتے ہیں کہ ایسے نہیں ہے. ایسے کئی بار ہوا. ایک بار ہمارے پٹھان بھائی آئے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ کلمے کے آپ لوگوں نے ایسے کیا ہے کہ ہم مطلب کلمہ جو لکھا ہے ہم پڑھتے ہیں وہ مرزا صاحب کے اوپر ہم پڑھتے ہیں، ان کو ان کی طرف اشارہ ہوتا ہے. تو ادھر یہ بات ہو رہی تھی. ادھر جری اللہ بھائی نے ایک بار اسی وقت کھول لیا تھا، تو ان سے پوچھا تھا کہ آپ ثابت کریں، آپ مانیں کہ اگر ایسے لکھا ہوگا تو میں احمدیت فوراً چھوڑ دوں گا. تو آخر میں کیا نکلا تھا کہ ادھر وہ کہتے تھے کہ ادھر تو صرف پورا کلمہ لکھا ہی نہیں ہوا تھا، آدھا کلمہ لکھا تھا، صرف وہ ایک کلمے کے جو الفاظ ہیں وہ لکھے ہوئے تھے. تو اس وجہ سے وہ کہہ رہے تھے کہ یہ کلمہ آپ لوگوں نے مرزا صاحب پر سوٹ کیا ہے یا فٹ کیا ہے. اور مبارک بھائی نے ایک بات کی تھی کہ یہ صرف اپنی دکانیں چلانے کے لیے کرتے ہیں. میں تو یہ کہوں گا صرف دکانیں چلانے کے لیے نہیں، جیسے ہم ابھی کل سے دیکھ رہے ہیں، یہ صرف اپنی دکانیں چلانے کے لیے نہیں، سیاسی کرسیاں بھی بچانے کے لیے یہ ابھی ختم نبوت اور احمدیہ پہ نشانہ لگاتے ہیں، اور ختم نبوت کا بہانہ لے کر اپنی کرسی بچانے کے لیے، یا سیاست میں بھی یہ بات آ گئی ہے صرف دکانیں نہیں بچانے کے لیے، دکانیں نہیں چلانے کے لیے، سیاست میں بھی یہ ابھی واپس یہ ٹرینڈ چل پڑا ہے. لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جب بھی سیاست میں آ کر انہوں نے ہم پر، احمدیہ جماعت پر ہمیں نشانہ بنایا ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں ذوالفقار علی بھٹو یا ضیاء الحق ان کے ساتھ کیا ہوا تھا. جزاکم اللہ. جی جزاک اللہ اسباب، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. موجود ہے فضل مساء، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. فضل بھائی آپ اس بارے میں کیا بیان کریں گے کہ مخالفین احمدیت یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ آپ لوگ مرزا صاحب قادیانی علیہ السلام کی کتابیں پڑھیں تو آپ احمدیت خود بخود چھوڑ دیں گے، تو اس زمن میں آپ کیا بیان کریں گے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جری اللہ بھائی بہت بہت شکریہ اور جزاک اللہ خیر کہ آپ نے مجھے جو ہے دعوت دی اور خاک سار کو موقع دیا کہ یہاں پہ آ کے کچھ عرض کر سکوں. پہلے دوست جو ہیں وہ بڑا اس پہ جو ہے میرے خیال میں سیر حاصل بحث بات کر چکے ہیں. یہ ان کا اصل میں بات یہ ہے کہ ان کا قرآن اور حدیث سے جو ہے نا وہ بھاگنے کا ایک طریقہ ہے مولویوں نے ڈھونڈا ہوا کہ جی آپ مرزا صاحب علیہ السلام کی تحریر پہ بات کریں، اور وہ اس لیے نہیں بات کرتے کہ نعوذ باللہ وہاں سے کوئی ان کو ایسی بات مل جائے گی، کیونکہ ساری باتیں جو ہیں ان کو جواب دیا جا چکا ہے. جو مسیح موعود علیہ السلام کی کتب ہیں وہ گنی چنی کتب ہے، 85 جیسے ابھی مبارک بھائی نے کہا 85 کے قریب کتب ہیں، اور ان پہ جتنے اعتراضات ہیں وہ تو ہماری جو کتابیں ہیں ان میں اکٹھے کر دیے گئے ہیں. مثلا جو احمدیہ پاکٹ بک ہے، ملک خادم حسین صاحب
کی جو ہے وہ اس میں سارے کم و بیش جو ہے اعتراضات اکٹھے، اور یہ جو بھی ان کے اعتراضات بنتے ہیں یہ صرف اور صرف اصل میں لوگوں کو ایک قسم کا بدظن کرنے کا اور اصل جو حقائق ہے ان سے ان کو دور کرنے کا ایک طریقہ ہے کہ کانٹ چھانٹ کے اس کا پس منظر اور پیش منظر جو ہے اس کو چھپا کر کوئی ایسی بات کر دو مرزا صاحب علیہ السلام کی کتاب سے جس سے اگلے پڑھنے والے کے لیے ایک غلط فہمی جو ہے نا وہ بڑھے، اور یہ ان کا مقصد ہے۔ حالانکہ قرآن شریف جو ہے وہ یہ فرماتا ہے کہ جب تمہارے درمیان کوئی تنازع ہو تو تم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ، کہ جب تمہارے درمیان کوئی تنازع کھڑا ہوتا ہے تو تم اسے اللہ اور اس کے رسول کی طرف جو ہے یعنی قرآن اور حدیث اور سنت کی طرف جو ہے اس کو لے کے جاؤ۔ یہ قرآن شریف کے اس حکم کو صریحاً چھوڑتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان سے پوچھا جاتا ہے کہ جی قرآن شریف نے بھی تو کسی نبی کے سچائی کا یا جھوٹے ہونے کا معیار بیان کیا ہوگا کہ نہیں کیا ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کوئی بیان کیا ہے کہ نہیں کیا بیان؟ اس پہ کیوں نہیں آپ مرزا صاحب کو پرکھتے؟ یہ اس لیے نہیں کہ ہم مرزا صاحب علیہ السلام کی کتابوں کا دفاع نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے جماعت احمدیہ میرے خیال میں وہ ایسی جماعت ہے پاکستان میں جس میں شرح خواندگی جو لٹریسی ریٹ ہے وہ بہت اونچا ہے، اور اگر اسے کسی بھی دوسری مذہبی جماعت سے آپ اس کا تقابل کریں، مقابلہ کریں، تو جماعت احمدیہ میں آپ کو پڑھے لکھے لوگ ان جماعتوں سے زیادہ ملیں گے دوسری جماعتوں سے۔ تو وہ کیا مرزا صاحب علیہ السلام کی کتب کو پڑھتے نہیں ہیں؟ اللہ کے فضل سے ہم پڑھتے ہیں، اور ہمیں تو کوئی وہ چیز معلوم نہیں ہوتی اس میں سے۔ تو یہ نہیں بات کہ جی اس کے پڑھنے سے، اصل میں یہ بات ہے کہ یہ صرف اور صرف ان کا جو مقصد ہوتا ہے کہ قرآن کوئی ایسی بات جس کو پیش منظر پس منظر سے ہٹا کر بیان کرے تاکہ لوگوں میں ایک غلط فہمی پیدا ہو، لوگوں میں ایک جو ہے کیا کہتے ہیں کہ نفرت کا جو ہے وہ ان میں جو ہے ماحول پیدا ہو۔ اور یہ خود بھی جو ہے ابھی بات ہو رہی تھی، کسی بھائی نے بتایا کہ یہ خود بھی ان میں سے زیادہ لوگ جو ہیں یہ جو ختم نبوت کے مجاہد ہوتے ہیں یہ پرچیاں لے کے آتے ہیں، ان کو خود نہیں پتا ہوتا کہ وہ کتاب میں کئی دفعہ ان کے ساتھ ہوا ہے کہ ان سے جب پوچھا گیا کہ خود کتاب پڑھی ہے تو اس کا جواب ہوتا ہے نہیں، کہ خود نہیں پڑھی۔ اب دیکھیں قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ فرمائے، رہی بات یہ کہ کسی چیز میں آپ غلط فہمی کا پہلو نکال سکتے ہیں، وہ تو اگر قرآن شریف کی آیت ہے مثلا کہ لا تقربوا الصلاۃ، اب آپ اتنا ہی بیان کرتے رہو تو اس کا جس نے نہیں پڑھا قرآن شریف، جس نے آگے نہیں دیکھنا پیچھے نہیں دیکھنا، تو وہ تو اس سے یہی نتیجہ نکالے گا کہ نماز کے قریب بھی نہیں جانا چاہیے۔ اسی طرح پھر اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں فرماتا ہے کہ اس میں محکمات بھی ہیں اور متشابہات بھی ہیں، اور جن لوگوں کے سینوں میں، جن لوگوں کے دلوں میں کجی ہوتی ہے وہ متشابہات کی طرف جاتے ہیں تاکہ ان سے کوئی ایسا پہلو نکالیں جو ہے وہ پہلو ٹھیک نہ ہو۔ تو یہ تو قرآن شریف کے متعلق اللہ تعالیٰ خود فرما رہا ہے کہ اس پہ بھی جو ہے لوگ جو ہے ایسے پہلو نکال سکتے ہیں۔ تو اصل بات یہ ہوتی ہے کہ جو مرزا صاحب علیہ السلام کی اگر تحریر کو انہوں نے پڑھنا ہے تو جیسے ابھی یہ صباح الدین بھائی نے بات کی ہے کہ اگر وہ اتنی ہی جو ہے وہ اپنا آسانی سے مرزا صاحب علیہ السلام کی جو ہے وہ بطلان کرتی ہیں یا ان کی صداقت کے مخالف جاتی ہیں یا نعوذ باللہ ان کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے کافی ہیں، تو پھر ان پہ پابندی کیسی ہے؟ پھر تو ان کو روز جو ہے وہ کرنا چاہیے، اس کا جو ہے وہ درس دینے چاہیے اپنے ٹی ویز پہ بیٹھ کے کہ جی یہ مرزا صاحب کی کتاب ہے۔ ان کو میں نے کئی دفعہ بعض گروپوں میں دیکھا انہوں نے یہ اعتراض کیا کہ جی ہم ان کی تحریر پہ بات کریں گے۔ ہمارے ایک دوست تھے، انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ کوئی بھی کتاب لے آؤ اسے شروع سے لے کر آخر تک پڑھو، ہماری شرط صرف اتنی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا مقام ہوتا ہے کہ وہ آدھا صفحہ یا چند سطریں لے کے آنی ہے جو اگر پیش منظر پس منظر سے ہٹا کر بیان کی جائے تو اس میں غلط فہمی نکل سکتی کا پہلو نکل سکتا ہے، لیکن اگر اس کو پیش منظر اور پس منظر سامنے رکھ کے کیا جائے تو اس میں کسی قسم کی کوئی غلط فہمی ہے ہی نہیں۔ اور یہ تو ان علماء کے منہ کی باتیں ہیں
जमात अहमदिया में अल्लाह ताला के फजल से आपको हजारों नहीं लाखों, और अगर मैं ये जो है वो गुलूब ना हो जाए तो मैं कहूँगा कि करोड़ों ऐसे इंसान होंगे दुनिया में जो मिर्जा साहब अलैहिस्सलाम की कुतब को पढ़ के जो है वो जमात अहमदिया में दाखिल हुए और बड़े मजबूती से कायम है। तो ये सिर्फ और सिर्फ इनका एक जो है मनफी प्रोपेगेंडा है, जिसका जो है इनको पता है कि ऐसी बातें करने से अवामुन नास जो खुद ना पढ़ते हैं ना उनको पता है, उनको बहकाने का ये आसान तरीका है। और ये तमाम अंबिया के साथ ऐसा होता रहा। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप देखें, जब वो मक्का में तबलीग किया करते थे, वो एक बुढ़िया का वाकया नहीं आता कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसको पता नहीं था और कहती कि उनको नसीहत कर रही है कि तुम मोहम्मद से जरा दूर रहना, उनसे तुम बातें नहीं करनी। क्यों? क्योंकि वो जो है वो तुम पे जो है वो जादू कर देता है। अब वो ये सारे फितने उनके जो है वो फैलाने वालों के इसी किस्म के जो है वो होते हैं हथकंडे कि जी आप ये बात कर, ऐसी बात करें जिससे फितने का पहलू निकले। अगर तहकीक करनी हो, अगर मिर्जा साहब अलैहिस्सलाम की किताबें वाकई जो है वो कोई सिद्के दिल के साथ पढ़ता है, मुझे ऐसे लोगों को मैं जाती तौर पे जानता हूँ और बाज ऐसे बुजुर्गों को मैं जानता हूं कि जिन्होंने शुरू में जिनको यही बताया गया वो जमात अहमदिया के मुखालिफ थे, फिर उन्होंने जब तो किसी ने तवज्जो दिलाई तो उन्होंने कुरान अपना मिर्जा साहब अलैहिस्सलाम की किताबें पढ़ी, और जब उन्होंने किताबें पढ़ी वो बुजुर्ग जो थे वो इतने पढ़े लिखे भी नहीं थे, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने ये नतीजा निकाला कि जो मर्जी हो जाए, ये लोग कहते हैं कि मिर्जा साहब अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत नहीं करते, ये बिल्कुल झूठा दावा है। मिर्जा साहब अलैहिस्सलाम जो है हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत इज्जत करते हैं। ये उन अनपढ़ बुजुर्ग ने मिर्जा साहब अलैहिस्सलाम की किताबों को पढ़ के नतीजा निकाला, जिनको ये बताया गया था कि मिर्जा साहब नौजुबिल्ला जो हैं वो मिर्जा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है वो मुखालिफ हैं और उनकी जो है वो हत्या करते हैं। और फिर वो अनपढ़ बुजुर्ग जो थे इसी बुनियाद पे उन्होंने फिर जो है अहमदियत को जो है इख्तियार किया। तो ये इनके जो दावे हैं, जो मौलवी ये कहते हैं कि जी उनकी किताबें ना पढ़ो और वरना तुम जो हो जाओगे अपना अहमदियत छोड़ दोगे, तो उनको हमारा खुला चैलेंज है कि आए बात करें। बेशक मिर्जा साहब की तहरीर भी लेके आए, लेकिन ये नहीं है कि कता बुरीद के साथ पूरी इबादत जो है कॉन्टेक्स्ट को सामने रख के, और फिर जैसे कि बयान किया जाता है कि जिसकी तहरीर होती है उसका या उसके मानने वालों का उसके मतलब पहला हक है उसकी वजाहत करना। तो उनकी जो तहरीर है उस पर जो वजाहत है वो मिर्जा साहब की जो है उसको तस्लीम भी करें, फिर अपनी मुँह शगाफियां और अपनी जो है उसमें जो है वो बातें जो है वो ना डालें। तो बिल्कुल वो सीधी बात है। और अल्लाह ताला के फजल से दुनिया में, पूरी दुनिया में तकरीबन हर मुल्क में अहमदी मौजूद हैं, और ये गैर अहमदियों को मैं जो है एक किस्म का चैलेंज ही कर रहा हूँ कि आप जो है इस पे गौर करके देख लें, कम से कम पाकिस्तान में ही गौर करके देख लें कि वहां पे जो अहमदी हैं क्या वो पढ़े लिखे नहीं है? क्या उनकी जो शरह खान, उनकी जो लिटरेसी रेट है वो बहुत कम है कि जिनको समझ ही नहीं है और वो जो है उनको वो अला वजहल बसीरा जो है वो कायम है, और मिर्जा साहब अलैहिस्सलाम की कुतब को वो बिल्कुल उनको पढ़ के और उनको समझ के जो है उसके बाद वो अहमदियत पे अल्लाह के फजल से कायम है। तो सरेदस्त खाकसार यही अर्ज करेगा, फिर अगर मौका मिला तो इंशाल्लाह कोई बात कर सकता हूँ। जज़ाकल्लाह। जी फजल भाई बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, थैंक यू सो मच। बाकी दोस्तों का भी शुक्रिया, अल्लाह ताला सबको जज़ाए खैर दे। मुबारक भाई, फजल भाई, सबा भाई, आप तीनों ने और बाकी सामीन ने एक बात तो बड़ी नोट की होगी कि जी हमेशा ये दावा करते हैं, ये बातें करते हैं कि आप लोग रूहानी खजाने पर बातें क्यों नहीं करते, आप लोग मिर्जा साहब का दिफा क्यों नहीं करते। हम इनको ये जवाब देते हैं कि हमारी हर स्ट्रीम का मौजू और हमारी हर स्ट्रीम का लुब्बे लुबाब ये होता है कि बानिया जमात अहमदिया मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम का दिफा, हर मौजू का, हर लाइव प्रोग्राम का, हर वीडियो का यही पर्पस होता है, मेन पर्पस ये होता है। लेकिन आज तो हमने टाइटल के ऊपर और थंबनेल के ऊपर बकायदा लिखे ये है
कि रूहानी खजान पढ़ोगे तो अहमदियत छोड़ दोगे। आज तो मौजूद भी रूहानी खजान के ऊपर ही है। और मैं बाकी दोस्तों को भी ये बताते चलूं कि मैंने तकरीबन अभी 25 से 30 ग्रुप हैं व्हाट्सएप के, जिनमें तकरीबन कोई 2503,000 के करीब तादाद होगी सारे ग्रुपों में मिला के। मैं ये इंतहाई कम तादाद मोहतात तरीके से बता रहा हूँ। अब उनमें 3000 लोगों में मैं ये आपको और मोहतात तरीका बताऊं, 1000 गैर अहमदी होंगे। उन 1000 गैर अहमदियों तक मैंने ये लिंक भेजा है और उनको कहा कि आओ भाई सवाल करो, आओ बात करो हमसे इस बात पे आके। जो लोग आप ये बातें बयान करते हैं आए इसके ऊपर लाइव गुफ्तगू करते हैं। उनमें से अभी तक 1000 में से किसी में भी हिम्मत नहीं हुई कि वो आए और आके इसके ऊपर लब कुशाई करें। ये सिर्फ इनके मुंह की बातें होती हैं, सिर्फ इनकी बढ़ के होती हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं होता। अब हमने मौजूद ये रखा है और हम इनको ये बताते हैं कि हम जब भी कोई प्रोग्राम करते हैं तो उसका मेन पर्पस ही होता है बानी जमात अहमदिया मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम का दिफा। हम लोग ये बात तो नहीं करते कि हम अपने इमाम का दिफा करेंगे तो ये हमारे लिए वक्त का जिया है। ये वो जिया किस्म के लोग होते हैं जो इस तरह की जिया बातें करते हैं। वगरना जो बंदा इमाम मानता हो, किसी को मुजद्दिद मानता हो, वो ये बात कर ही नहीं सकता, वो ये बात नहीं करेगा। वो जहर पी सकता है, वो ये बात नहीं कर सकता। जो मुनाफिक होगा वो हमेशा अपने इमाम की बात की वजाहत नहीं कर सकता, अपने इमाम की बात की तरदीद करेगा और वो कभी नहीं कहेगा कि मैं वजाहत करूंगा और मैं इसकी जनाब को तफसीर तवज़ीह बयान करूंगा और मैं इसका दिफा करूंगा। कभी वो ये बात नहीं करता। हमेशा वो करने कतराता है कि यार मनु ना वजाहत करनी पड़े, मैं करूंगा तो फांस जाऊंगा, कभी नहीं करेगा। और मुखालफीन अहमदियत करती ही है। जब इनके उलमा हम पकड़ के लाते हैं मैदान में कि देखो ये तहरीरें आपको उलमा लिख चुके हैं, उस वक्त तो ये नजरें चुराते हैं, उस वक्त तो अपने इमाम इनको भूल जाते हैं। इनको ये भी नहीं पता हमारी जमात के इस वक्त अमीर कौन है, हमारी जमात का इस वक्त बानी कौन है। उनको ये भूल जाता है हमारा मुजद्दिद कौन है, हमें इस वक्त गाइड करने वाला कौन है, हमें इस वक्त किसी एक डगर पर चलाने वाला कौन है, सब कुछ भूल जाता है। अब रही बात मौजू की, तो जो लोग ये कहते हैं कि आप मिर्जा साहब कादियानी अलैहिस्सलाम की किताबें पढ़ो तो अहमदियत छोड़ देंगे, मैंने पढ़ी है। अल्लाह ताला के फजल करम से जमात अहमदी की किताबें, मिर्जा साहब की जो किताबें हैं वो मैंने सारी पढ़ी है खुदा ताला के फजल करम से। मैंने तो नहीं छोड़ी अहमदियत, बल्कि मैं तो अहमदियत में ऐसे घुसा हूँ अल्लाह ताला के फजल करम से। अल्लाह ताला ने इस कदर इस्तकामत बख्शी है, इस कदर खुदा ताला ने इस कदर, वो कहते हैं कि इस कदर यकीन कामिल हो चुका है कि अब मैं कहता हूँ कि मौलवी वड्डे से वड्डा मुफ्ती, वड्डे से वड्डा अलामा, जितना मर्जी वड्डा अलामा आ जाए अल्लाह ताला के फजल करम से, मैं हजूर की इन किताबों से उसका इस्तेफास दूंगा कि वो जो मानी बयान कर रहे हैं हजूर ने उसकी तरदीद बयान की हुई है। ये अल्लाह ताला का फजल करम है। इनमें हिम्मत नहीं है ये काम करने की, इनमें हिम्मत नहीं है। ये अपने उलमा की, अपने बुजुर्गान की किताबें नहीं पढ़ सकते। मैं अपनी बात करता हूँ, इस वक्त मैं अपनी बात करूंगा। बाकी फजल भाई ने भी ये बात बयान की है और मोहतात तरीके से और गुल्फ ना करते हुए ये बात बयान की कि गुल्फ ना हो जाए कि करोड़ों लोगों ने, 1 करोड़ के करीब लोग ऐसे होंगे, चले करोड़ का लफ्ज भी हम कम कर देते हैं और कम ले आते हैं, हम तकरीबन 20 लाख अवाम लेते हैं। 20 लाख लोग ऐसे मौजूद हैं जो लोग मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम की किताबों को पढ़ के अहमदी हुए अल्लाह ताला के फजल करम से। और खुदा के फजल करम से उन 20 लाख लोगों में मैं खुद भी शामिल हूं अल्लाह ताला के फजल करम से। लोग कहते हैं छोड़ देंगे, अगर खुदा के बंदों आप लोगों को इतना यकीन कामिल है, आप लोगों को इतनी वसूख है कि हम लोग या दीगर लोग हैं वो किताबें पढ़ के, जमात अहमदी किताबें पढ़ने से वो अहमदी छोड़ देंगे, तो आपको तो चाहिए कि पाकिस्तान में जो अल इस्लाम आपने बैन की है इसको फौरन से आप अनब्लॉक करें, अनबैन करें और कहें अहमदी भाइयों आप लोगों की किताबें हम पढ़ाते हैं, आप लोगों के पास किताबें नहीं है हम आपको छपवा कर देते हैं, आप लोगों के पास नेट की सहूलत नहीं है हम आपको पैकेज लगवा कर देते हैं, आप लोगों के पास प्रेस सेक्शन नहीं है हम आपको प्रेस सेक्शन भी देते हैं, हम आपको किताबें मुहैया करते हैं। आप ये किताबें पढ़ें, किताबें पढ़ेंगे तो आप खुद ब खुद जमात अहमदी को छोड़ देंगे। अल्लाह के बंदो आपको चाहिए कि अपने खुद लाइव प्रोग्राम करें। अगर कोई अहमदी दावत कबूल पर फर्ज महान नहीं करता, आपको चाहिए कि आप खुद अपने चैनलों में बैठ के, जो आपके ऑफिशियल चैनल है उनके ऊपर उनके ऊपर बैठे और किताबें खोलें रूहानी खजान की और बिल तरतीब पढ़ें। अपनी शरह न करें, अपने तफसीर न करें, अपनी तशरीह न करें। जिस तरह की तहरीर लिखी है उस तरह की तहरीर आवाम को पढ़ के सुनाए, मिन्नू वाले अल्फाज पढ़े। मैं देखता हूँ लोग कबूल करेंगे या लोग इनकार करेंगे। आप लोगों को इसी बात का तो धड़का है, आप लोगों को इसी बात को तो बड़ा सख्त टेंशन बनी है कि अगर हमने आज किताबों पर पाबंदी उठा दी पाकिस्तान में, अब ये कहते हैं जी पाकिस्तान के अलावा दीगर ममालिक में तो वो किताबें छप रही हैं,
वहां पे बड़ी आमदीद में तरक्की कर ली है। और खुदा के बंदे, अगर आपको ये जोम भी है, अगर आपको लग रहा है कि भाई इस तरह कुछ भी नहीं होता, तो आप इस जोम को खत्म करके किताबों पर पाबंदी उठा दो, फिर डर किस बात का? अगर आपको लगता है कि इंडिया में किताबों पर पाबंदी नहीं है और इंडिया में कोई लोग अहमद कबूल नहीं कर रहे, तो फिर डर किस बात का लगा है आपको? किताबों पर पाबंदी उठा क्यों नहीं रहे? आपको तो यही 10 किताबों से पाबंदी उठाए। पाकिस्तान में चूंकि मेजोरिटी जो है वो उर्दू स्पीकिंग है, उर्दू पढ़ने वाले हैं, उर्दू सुनने वाले हैं, उर्दू समझने वाले हैं, इसलिए इनको ये यकीन है, इनको ये यकीन कामिल है कि आज हम यहाँ पाबंदी उठाएंगे और एक दिन बाद हो सकता है 10,000 बंदे कहें वाह जी वाह, हमने किताबें पढ़ी, हम अहमद कबूल करने को तैयार हो चुके हैं। एक मुंह से कुछ बात करते हैं, उसी मुंह से दूसरी तरफ कुछ और बात करनी शुरू कर देते हैं। अच्छा जी, आप लोग किताबें पढ़े, मैं मौलवी अपने मदरसों में मजलिसों में बैठ कर तकरीरें करते हैं, कादियानी की किताबों इन्ना कुफर लिखा है, इस कदर वाज़े तारीयात लिखी हैं, इस कदर वाज़े तलबीसात वो इस्तेमाल अल्फाज करते हैं, इस कदर वाज़े कुफरियात, इस कदर वाज़े गुस्ताखाना इबारत हैं कि लोग पढ़े जमाती अमदे को छोड़ दें। अल्लाह के बंदे, आपको लगता है कि वाज़े गुस्ताखाना इबारतें हैं तो डर आपको क्यों लगा हुआ है? वो वाज़े गुस्ताखाना इबारतें आप दिखाएं आवाम को, किताबें पढ़ पढ़ के बताएं, पूरी किताब पढ़ें। आप चैनल में बैठे, मैसी टीवी इनका ऑफिशियल चैनल है, मैसी टीवी के ऊपर बैठे, इनका कोई बड़े से बड़ा अलामा जिसको उर्दू सही पढ़नी आती हो, गलत ना पढ़ दे, उसको वो उर्दू आवाम को पढ़ के सुनाए और कहे जी मैं आज ये रूहानी खजान की फलां किताब है, ये फलां जिल्द है, उसकी फलां किताब शुरू से आखिर तक आपको पढ़ के सुना रहा हूँ। अब आप लोगों ने सुननी है और समझनी है और फिर आपने फैसला करना है कि भाई ये ठीक लिखा हुआ है या गलत लिखा हुआ है, ये बात अकीदे में शामिल है या नहीं शामिल। उसके बाद फैसला आपके हक में करें, इस तरह काम पता लग जाएगा। ये सिर्फ दावा आवाम को सिर्फ इसलिए करते हैं ताकि ये आवाम को बताएं कि हम तो उनको कहते हैं कि अपनी किताबें पढ़ो, लेकिन ये पढ़ते नहीं है। और इनके आवाम में भी ये बात सिर्फ दिमाग की हद तक मौजूद है, इनके दिमाग में ये बात भरी हुई, सिर्फ ये इनके दिमाग में बात पड़ी हुई है कि भाई वो जो बात करने वाले होते हैं वो भी ये बात बयान करते हैं। अगर कोई बंदा गारंटी आई कमेंट करेगा यार एडे तुसी चंगी हो ना, अपनी किताबें पढ़ो तो आप पे पता लग जाएगा। अच्छा वाकई ये बात दुरुस्त आप कह रहे हैं? जी मैं बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। अच्छा मुझे अब ये बताएं कि आपने कितनी पढ़ी हुई है? जी क्या मैंने कितनी पढ़ी? जी आपने मिर्जा साहब की किताबें कितनी पढ़ी? मैंने तो कोई भी नहीं पढ़ी। तो फिर भाई आप किस मुंह से दावा कर रहे हो? ओ जी मेरे मौलवी साहब कहते हैं, और मौलवी साहब से पूछे, उन्होंने भी कोई नहीं पढ़ी। इनका जो शेख, इनका जो है मुतकल्लिम इस्लाम, इनका जो बंदा है ये अलियास घुम्मन साहब देवबंदी मौलवी है, इनका ऑफिशियल बंदा है मुनादरा इमामुल मुनादरीन इसको ये कहते हैं, मुतकल्लिम इस्लाम कहते हैं और पता नहीं क्या से क्या इसको कहते हैं। वो बंदा जमात अहमदी की बात को कोट करते हुए इस कदर गलत बयानी और द्रोह गोई करता है जिसकी इंतहा नहीं। एक गलती का अजाले किताब की तहरीर थी और वो तहरीर लिखी भी कुछ और थी, वो जिस तरह उस दिन खान आया और खान ने बात कुछ और की, और वो मुतकल्लिम इस्लाम अपने आप को कहलवाने वाला अलियास घुम्मन वो किताब एक गलती का अजाला किताब की तहरीर को तोड़ मरोड़ को उसको मंसूब कर रहा है अजालत ओहाम किताब की तरफ, जो रूहानी गन की जिल्द नंबर 3 में है। यानी वो 18वीं जिल्द की किताब को 3री जिल्द की किताब में धक्के से धकेल के और ये कहने लगा जी ये देखें ये तो कादियानियों को अकीदा है, इनको तो पता ही नहीं है। और मौलवी साहब को खुद नहीं पता था कि भाई मैं कौन सी किताब से इबारत नकल कर रहा हूँ, और नकल भी बिल्कुल गलत कर रहा है, इबारत वो थी ही नहीं। और मैंने वो वीडियो भी लगाई हुई मेरे चैनल पर मौजूद है। उनके जो मुतकल्लिम इस्लाम है उनको चैलेंज भी दिया हुआ कि अगर ये तहरीर साबित कर दें किसी भी किताब से, चले अगर वो अजालतुल ओहाम ने गलती का अजाला से साबित कर दे फिर भी इनाम के मुस्तहिक होंगे। बातें करते हैं ये मेरे सामने, मैं आपको भी दिखाता हूं, बल्कि मेरे सामने नहीं आपके सामने भी ये मैं आपको दिखाता हूं कि आप ये देखें और इनको बुलाएं और कहें कि पढ़ें ये आवाम के सामने और बताएं और हकीकत बताएं आवाम को। ये मैं आपके सामने स्क्रीन शेयर कर रहा हूं, ये आपके सामने मौजूद है, ये आप इसको स्क्रीन पर अपने देख रहे हैं। ये ऑल इन वन ओल्ड एडिशन, ये पुराना एडिशन भी मेरे पास पड़ा हुआ है, ये जेल अव्वल दोम सोम चारम पंजम सिशम ये सारी मौजूद है 23वीं जेल तक। 85 कुतब है इसमें, अरबी भी हैं, उर्दू की भी हैं, फारसी की भी हैं, और इसमें कई जो इक्तबासात हैं वो अंग्रेजी जुबान में भी हैं, और कई इसमें जो अल्फाज हैं वो पंजाबी के भी कई अल्फाज हैं, यानी कई जुबानों में ये किताबें मौजूद हैं। और आप लोग ये किताबें ये उठा लें, ये 3री 4थी 5वीं 6ठी 7वीं 23वीं तक कोई भी उठा लें, उठाने के बाद लाइव प्रोग्राम करें और पूरी की पूरी पढ़ें और अवामुन नास को पढ़ के सुनाएं और बताएं कि ये हम आपको बता रहे हैं कतरो बिनत किए बिना। तशरीह अपनी नहीं करनी, अगर आपने अपनी तशरीह करनी है इन किताबों की तो नीचे एक बंदा ने, एक दोस्त ने बड़ा प्यारा कमेंट किया था, अनवार ताहिर रहमहुल्लाह ताला, एक आईडी का नाम है जो नीचे शख्स मौजूद है,
उन्होंने बड़ा प्यारा कमेंट किया। वो कहते हैं, लिखते हैं उन्होंने, वो स्क्रॉल अप करेंगे तो आपको नजर आ जाएगा। उन्होंने लिखा कि अगर आप लोगों को ये हक है कि हमारी किताबों की तशरीहात आप करें, तो फिर क्या ये उन गैर मुसलमीन को, उन जो हिंदू या ईसाई या यहूदी हैं, क्या उनको ये हक हासिल होगा कि इस्लाम की तशरीह वो अपनी मनमानी से करें? क्या आप ये उनको हक देंगे? क्या हम उनको ये हक देंगे? बिल्कुल भी नहीं देंगे। जब हम उनको ये हक नहीं दे सकते कि इस्लाम की तशरीह वो अपनी मनमानी से करें, तो फिर ये किस मुंह से हक मांगते हैं रूहानी खजान की तशरीह करने का, रूहानी खजान की तौज़ीह बयान करने का? मुल्हिम मिनल्लाह की तफसीर, मुल्हिम मिनल्लाह की वो जो है वो इल्हामात की तशरीह तफसीर, सबसे पहले उस बंदे का हक है जिसके ऊपर इल्हाम नाज़िल हुआ है, वो तफहीम करेगा तो फिर उसकी तफहीम मानी जाएगी। अगर उसने तफहीम नहीं की तो सबसे पहले फिर उस जमात का हक होगा कि वो जमात उसकी तफहीम बयान करे। किसी तीसरे बंदे का जो जमात में नहीं है उसका ये हक ही नहीं है कि वो उसकी तशरीह और तौज़ीह करे। और फिर जमात भी अगर उसकी कोई तशरीह या तौज़ीह करे, वो चाहे कोई भी जमात हो, वो उसकी तशरीह या तौज़ीह करे तो वो उस मुतकल्लिम की गुफ्तगू के और उसकी असूल ज़वाबित के खिलाफ बिल्कुल भी नहीं जाएगी। अगर वो जाएगी तो उसकी तशरीह और तौज़ीह काबिल कबूल नहीं होगी। मिसाल इसकी ऐसी है, मिर्ज़ा साहब ने इनकी किताब एक जिस तरह आया कमरात इस्लाम है, रूहानी खजान की जिल्द नंबर 5 है, उसमें एक लफ्ज इस्तेमाल हुआ ज़ुरियतुल बगाया। अब ज़ुरियतुल बगाया लफ्ज जो उस आईना कमरात इस्लाम किताब में इस्तेमाल हुआ है, उस किताब का मानी ये मौलवी धक्के से अपने मतलब इस्तेमाल करते हैं, और वो ये मानी अपने मतलब जान को, अपनी माँ को गालियां निकलवाते हैं, और वो ये कहते हैं कि मिर्ज़ा साहब ने यहाँ पर ये मानी बयान किया है कि जो लोग मेरी दावत को कबूल नहीं करते और मुझे कबूल नहीं करते और मेरी किताबों को कबूल नहीं करते, वो कंजरी की औलाद है, माअल्लाह सुम्मा माअल्लाह। ये वो ज़ुरियतुल बगाया कमानी कंजरी की औलाद करते हैं। अब मिर्ज़ा साहब ने वहां आईना कमलत इस्लाम के उस सफ़े पे उसका तर्जुमा लिखा ही नहीं है, मौलवी साहब ने पता नहीं कहां से निकाल लिया है। अब ये पहला हक इनको किसी ने दिया है कि ज़ुरियतुल बगाया कमानी कंजरी की औलाद करें। अगर ये कोई सबूत दें, कोई सनद दें कि भाई आपके फलां बंदे ने, फलां मुफस्सिर ने या फलां आपके वो तशरीह करने वाले ने, तौज़ीह करने वाले ने ये बात बयान की और वो अफजल बंदा है, उसका सबूत है। जब जमात अहमद ने ये मानी बयान ही नहीं किया, इनको किसी ने हक दिया कि ये मानी बयान करें? बिल्कुल किसी ने भी नहीं हक दिया। ये सिर्फ अपनी मन की शांति के लिए, अपनी माँ को गालियां निकलवाने के लिए और अपनी आवाम को मुश्तइल करने के लिए ये कहते हैं कि देखें जी मिर्ज़ा साहब, जिनको आप ये कहते हैं कि ये एक जनाब वो जमात के बानी है और एक जमात के उम्मती और गायब नबी है, वो तो अपने ना मानने वालों को गालियां निकाल रहे हैं। सर मैं आज ये कहता हूं कि अगर मिर्ज़ा साहब ने अपने ना मानने वालों की तादाद कितनी है, तकरीबन 7 अरब के करीब होगी, तकरीबन है 7 अरब के करीब ना मानने वालों की तादाद होगी। तो क्या ना मानने वालों को निकाली है? अगर कोई बंदा यही साबित करते मैं उसको मुंह मांगा इनाम दूंगा। तो बात ये चल रही थी कि ये जो तशरीह करते हैं अपनी मनमानी से, अपने मन की शांति के लिए, आवाम को मुश्तइल करने के लिए तशरीह करते हैं, जबकि ये तशरीह करने का सबसे पहले हक उस बंदे का जिसकी तारीख है। जब उन्होंने तशरीह नहीं की तो उसके बाद फिर हक का जमात अहमद देखा उस बंदे की जमात का जो उनके बाद है, उनके बाद जो जमात है उनका यह हक है उस लफ्ज की तशरीह करे। जब उस जमात ने उसकी तशरीह वो की नहीं है, जो मुखालफिन कर रहे हैं, तो ये किस मुंह से एतराज करता है कि मिर्ज़ा साहब ने ये मानी बयान किया है। अब ये कहते हैं जी हमने तो यहाँ से लिया है कि कुरान में ये मिर्ज़ा साहब ने जो ज़ुरियतुल बगाया लफ्ज इस्तेमाल किया है, तो जब हमने मिर्ज़ा साहब की बाकी कुतब का मुताला किया तो मिर्ज़ा साहब ने ये ज़ुरियतुल बगाया लफ्ज बाकी कुतब में भी इस्तेमाल किया है, और वहां पे कई जगह पे बग़युनकवानी किया जी, फहाश औरत, और कई जगह पे कंजरी किया और कई जगह पे कुछ और किया। तो इसलिए हमने यहाँ पर इसका मानी ये किया कि वो जो ना मानने वाले कंजरी की औलाद है। मैं इनको ये कहता हूँ और मैं इनसे ये बात करता हूँ और मुतालबा करता हूँ, कुरान करीम में जहां पर लफ्ज कातला इस्तेमाल हुआ है उसका मानी कुरान पाक में अगर बाकी जगह पे कुछ एक लफ्ज आया हुआ है तो क्या बाकी उस जगह पे भी वही मानी बयान किया जाएगा या सियाक को सवाक को देख के मानी बयान किया जाएगा? कुरान के मानी जो है वो सियाक को सवाक देख के किए जाते हैं। कुरान के मानी अगर लफ्ज के मुताबिक किया जाए तो भाई कुरान का तो आप अल्लाह याफत है, फिर कुरान के तो बिल्कुल मानी मफहूम भी बिगड़ जाएंगे। कुरान में एक लफ्ज मिसाल के तौर पर मौत जो है वो 12 मानों में इस्तेमाल हुआ है, मौत मातत का लफ्ज 12 मानों में इस्तेमाल हुआ है। तो क्या हर जगह पे एक ही मानी इस्तेमाल करेंगे? अगर आप हर जगह पे एक ही मानी इस्तेमाल करेंगे तो बेड़ा तो आपका बुड़ जाएगा। मसलन मैं आपको एक और मिसाल देता हूँ, कुरान पाक में लफ्ज तवफ़ी इस्तेमाल हुआ है 25 दफा, 23 जगह पे आप लोगों ने खुद ये मानी बयान किया कि तवफ़ी का मानी है जिस्म से वफात देना, लेकिन 2 जगह पे आपको खुद वफात पड़ गई, 2 जगह पे मानी बयान करते करते आपने उसका मानी पूरा ले लेना कर दिए।
यहाँ पर कुरान की दफा मनमानी अपनी करके उसके मानी चेंज कर दिए हैं। मिर्जा साहब ने जहां पर वो मानी बयान नहीं किया वहां पे आप धक्के से वो मानी बयान कर रहे हैं। ये कहाँ का इंसाफ है, ये कहाँ की खुददारी है, ये कहाँ के वो मुनसिफाना फैसला है। अल्लाह के बंदे या तो वो मानी करो कि जो जमात मानी बयान करती हो, जो मानी बयान जमात करे तो फिर तो बात है, लेकिन आप वो मानी बयान कर रहे हैं जो जमात ने किया ही नहीं है। जब आपको खुद शौक है, और मजे की बात एक और तहरीर इसी से मुनासिबत है, नजमुल हुदा किताब है, उस किताब में मौलवी साहब ये कहते हैं कि मिर्जा साहब ने कहा कि हमारे दुश्मन बेअबानों के खंजीर और उनकी औरतें कुत्तों से बढ़ गई हैं। मजे की बात सुने, यहाँ पे मजे की बात यह है कि मौलवी हजरात यहाँ पे चीखते और चिल्लाते हैं कि मिर्जा साहब ने यहाँ पे हम मुसलमानों को और उनकी औरतों हमारी बीवियों को कुत्ती कहा है और हमें खंजीर कहा है बेअबानों के, यानी जंगलों के। और मजे की बात यह है कि हजूर ने, अगर आप वो पूरी किताब नजमुल हुदा पढ़े, मैंने इसके ऊपर लाइव प्रोग्राम भी किया था, उनको दावत दी थी क्या है और साबित करें कि ये आपको कहा गया है इन मुसलमानों को। और मजे की बात है कि ये खुद मानते हैं कि ये हमें कहा गया, वो क्यों कहा गया है। हजूर ने वहां पे फरमाया कि ये लोग हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां निकालते हैं। तो इन लोगों ने वो तहरीर को अपने तरफ मंसूब करके ये साबित किया है कि वाकई हम ही गालियां निकालते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, यानी मुखालफिन अहमदियत मान गए हैं। इनकी गुस्ताखाना इबारतें, इनकी कुफरियाना इबारतें ये साबित करती हैं, ये मानते हैं खुद को कि हम इस तहरीर के मुस्तक। हजूर ने वो तहरीर ईसाइयों के मतलब लिखी है कि ईसाई जो है वो नाहक तौर पे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ जुबान दराजी करते हैं, इस्लाम के खिलाफ जुबान दराजी करते हैं, उम्मतुल मोमिनीन के खिलाफ जुबान दराजी करते हैं। उसके जवाब में हजूर ने फरमाया था कि हमारे दुश्मन, हमारे से मुराद इस्लाम के दुश्मन, इस्लाम के दुश्मन से मुराद वो ईसाई, और उन ईसाइयों से मुराद वो है कि जो गालियां निकालते हैं। सारे ईसाइयों को भी नहीं कहा, वो ईसाई जो गालियां निकालते हैं, जो बदजुबानी करते हैं, जो बदकलामी करते हैं, जो फोशा लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं, उनके मतलब हजूर ने फरमाया कि मेरे जो हमारे दुश्मन है वो बेअबानों के खंजीर और उनकी औरतें कुत्तियों से बढ़ गई हैं। यहाँ हजूर ने बयान फरमाया, और यहाँ पर ये जो बात की वजाहत की, जो बात बयान की है कि उनकी औरतें कुत्तियों से बढ़ गई हैं, इसके जवाब में कई उलमा को बड़ी तकलीफ उठती है। और वो अल्फाज जो ईसाइयों को कहा है, उनको जब ये सबूत दिया जाए कि ये जो तहरीर है ये तो आपके मतलब है ही नहीं, यह तहरीर तो ईसाइयों के मतलब है, तो उसके जवाब में ईसाइयों की खिंच लेते हुए, ईसाइयों की तरफदारी करते हुए, ईसाइयों के वकील बनते हुए, ईसाइयों के जज बनते हुए ये बात बयान करते हैं कि चलो ईसाइयों ने तो गालियां निकाली, ईसाइयों ने तो बददुआनी की, तो उनको तो बेअबानों के खंजीर कह दिया, उनकी औरतों का क्या कसूर था जिसकी वजह से हजूर ने उनकी औरतों को भी रगड़ दिया। इसका जवाब हजूर अपनी किताब आईना कमलात इस्लाम में वजाहत कर चुके हैं। हजूर फरमाते हैं कि लंदन में यानी यूके की तरह से लंदन में तकरीबन एक साल में उस वक्त की वो जो रेशो बताई थी, तकरीबन 10,000 बच्चे हर साल में नाजायज पैदा होते हैं। गलबन 10,000 है, शायद इससे ज्यादा, मुझे इस वक्त फिगर जुबानी याद नहीं है, वो तकरीबन वो नाजायज पैदा होते हैं। तो उसकी वजाहत हजूर ने फिर आगे जाके की कि उनकी औरतें तो कुत्तियों से बढ़ के हैं, और उसकी तशबीह कुत्तों से दी। जिस तरह कुत्तों की ये खसरत होती है, वो किसी जगह में भी मुंह मारना शुरू कर देते हैं। तो हजूर ने वहां पे वो मिसाल दे के ये बात बयान की कि हमारे दुश्मन तो बेअबानों के खंजीर हैं या उनकी औरतें भी कुत्तियों से बढ़ गई हैं कि जो सड़क पे सरेआम भी हजाई करते हुए हिचकिचाती नहीं है। ये वजाहत हजूर ने की हुई है। तो जब एक चीज मौजूद है, एक तहरीर मौजूद है, उसकी वजाहत मौजूद है, उन वजाहत को, तहरीर को छोड़ के अपनी मनमानी की तशरीह और तफसीर करना, क्या ये अकल के मुताबिक है? क्या ये दयानतदारी है? क्या ये मुनसिफाना फैसला है? अल्लाह के बंदो होश के ना खुलो। आप लोगों ने मुखालफत अगर करनी है तो मुखालफत करो दलील के साथ। आप लोग मुखालफत इख्तलाफ रखते हुए कर सकते हो, आप लोग मुखालफत तहजीब के दायरे में रह के कर सकते हो, लेकिन मुखालफत मुंह में आए बकने के लिए नहीं कर सकते। ये कुरान का ये मंशा नहीं है, कुरान का ये उसलूब नहीं है। आप लोग खुद को मुसलमान कहते हैं, खुद को मुसलमान कहने वाले हैं, तो कुरान कहता है कि हाथ बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, कि अगर तुम सच्चे हो तो पुख्ता दलील लेके आओ। ये पुख्ता दलील लेके आए। मैं फिर अपनी बात की तरफ वापस मुड़ के ये कहता हूं कि इन मुखालफिन का काम बनता है कि ये किताबों की पाबंदी उठाएं और एलानिया तौर पे वेबसाइट्स के ऊपर, अपनी वेबसाइटों के ऊपर किताबें लगाएं, अपनी वेबसाइटों के ऊपर किताबें लगाकर फ्री बेचें, बल्कि अपने पास से पैसे लगा के उसकी पब्लिसिटी करवा के लोगों को पढ़ाएं और चौकों में खड़े हो जाएं और चौकों में आवाज लगाएं कि जहां पे कोई अहमदी मौजूद है, अगर मौजूद है तो उसको मैं रूहानी खजान पढ़ाता हूं। ये मेरे पास रूहानी खजान मौजूद है, मैं आपको शुरू से लेकर आखिर तक ये चीज पढ़ाता हूं, ये मैं शुरू से लेकर आपको आखिर तक पढ़ाता हूं। लेकिन इनमें हिम्मत नहीं है। इनको रूहानी खजान का नाम लेते हुए इनका वो वुज़ू टूट जाता है, इनके निकाह टूट जाते हैं, इनके निकाह हराम हो जाते हैं, इनके जनाब वो जो बैत है वो टूट जाती है, इनको कलमा पढ़ने की नौबत पड़ जाती है, इनको जनाब दोबारा इस्लाम में आने की नौबत पड़ जाती है, और ये एतराज करते हैं रूहानी खजान के ऊपर।
मैंने अभी भी चैलेंज दिया है, अगर किसी को शौक है, ये बरेलवी जो जितना तिल मिलाते हैं, मैं आज भी तैयार हूं इस बात पे कि अगर कोई बरेलवी अपने इमाम को मुजद्दिद मानता हो, अको को बरेलवी अहमद रजा खान को अपने लिए हुज्जत मानता हो, वो निकले मैदान में और आए, वो रूहानी जन मैं पढ़ूंगा, फतावा रिजविया मैं पढ़ूंगा, मैं रूहानी जन पढ़ूंगा, वो फतावा रिजविया पढ़ेगा, अवाम को पढ़ के सुनाएंगे और फिर अवाम पे फैसला छोड़ेंगे कि किसने कौन सी तहरीर लिखी है, किसने कौन से फतवे लिखे हैं, किसने कौन सी बातें लिखी हैं, किसने कौन से मसाइल लिखे हैं, अवाम को पढ़ के सुनाएंगे। उस दिन एक मौलवी बड़ी हिम्मत करके आया, जिया नाम का बंदा आया, जी मैं तैयार हूं, मैं करूंगा, ये बात करते साथ ये भी कह दिया, मैं क्यों अपने इमाम की बात की वजाहत करूं, मैं क्यों दिफा करूं, मैं दिफा करके टाइम क्यों जाया करूं, मेरे लिए वो हुज्जत ही नहीं है, रोलिम हो गया। जब खुद इनकार कर दिया तो फिर उस तहरीर के ऊपर गुफ्तगू करने का मकसद क्या है, उस तहरीर के ऊपर गुफ्तगू बात करने का मकसद क्या? मसलन मिसाल के तौर पर मैं ये कहूं, मैं ये प्रोग्राम कर रहा हूं और मैं ये कहता हूं जी मैं आज से रूहानी शान को हुज्जत नहीं मानता, तो कोई गैरमदी मुझसे बात नहीं करेगा, वो कहेगा तुमने जब मान लिया कि ये हुज्जत नहीं, फिर मैं बात क्या करूं? कोई भी नहीं करेगा। जिस तरह अब साफ तौर पे हम सारे अहमदी, मुबारक भाई मौजूद है, सबा भाई मौजूद है, कोई बंदा, कोई अहमदी दुनिया में किसी कोने में भी आबाद है, वो ये कभी बात बयान नहीं कर सकता कि मैं रूहानी खजाइन को अपने लिए हुज्जत नहीं मानता, बल्कि वो दिलो जान से तस्लीम करेगा कि मैं रूहानी खजाइन को हुज्जत मानता हूं, मैं अपने इमाम को हुज्जत मानता हूं, मैं अपने इमाम का दिफा करना अपने लिए नस्बुलैन और फर्ज समझता हूं, ये बात बयान करेगा। लेकिन ये बरेलवी जब ये बंदे आते हैं मुकाबले पे और ये जमाती अहमदी के मुकाबले पे आने के बाद कहते हैं भाई मैं को नहीं अपने इमाम का दिफा करना, नहीं करना मैं दिफा, मेरे को इतना टाइम को नहीं फालतू को मैं दिफा करता रहा, वो आप पे करना सी वो करके तोड़ के मेरे को नहीं दिया होता। निकाय उठाए इनके ऊपर पाबंदियां, इन किताबों से, इनके ऊपर इतनी हिम्मत नहीं है, कोई बंदा पब्लिसिटी नहीं कर सकता किताबों की। अब तो पाकिस्तान में जो नया कानून ये लोगों ने शुरू छोड़ी हुई है, अब को बंदा घर में रूहानी खजान रख भी नहीं सकता, अगर कोई रखेगा 3 साल की कैद सिर्फ रखने पे। और ये मौलवी मुंह से कहते हैं तुसी भाई रूहानी खजान पढ़ो, रूहानी खजान पढ़ो, तुसी तो पता लग जाएगा। और भाई पढ़ना किस तरह पढ़नी है, तुसी पाबंदी लाइए, किस तरह पाकिस्तान में अहमदी पढ़े, वेबसाइटों को बैन किया हुआ है, वेबसाइटों को बैन किया हुआ है, वो उसके बाद MTA को बैन किया हुआ है, वो यूट्यूब के जरिए चलता है, डिश के जरिए बंद हो गया है, बाकी और चीजों के जरिए उन्होंने वो जो आता है उसके जरिए बैन किया हुआ है, वेबसाइटों को बैन किया हुआ है जबरदस्ती धक्के से। जिस तरह कुफारे मक्का नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो जो उनके पास पहुंचने के रास्ते में वो खड़े हो जाया करते थे कि इनको मैंने रोकना है कि ये कहीं रसूलुल्लाह तक न पहुंच जाए, अगर ये पहुंच गया तो ये इस्लाम कबूल कर लेगा, ये मुसलमान हो जाएगा। और आज मुखालिफिन अहमदियत वही रवैश इख्तियार करते हुए, वही तरीका इख्तियार करते हुए अहमदियों के रास्ते में वो हायल होते हैं और दीगर लोगों को रोकते हैं और वो कहते हैं कि भाई उस पास ना जाइयो, वो इस्लाम नहीं जे, वो तुहानू बेका देंगे, वो तुहानू तुहाडा दीन तो फेर लेंगे। ये वो लोग हैं, ये वो इनके अपने ईमान है, इनके अपने ईमान इस कदर मुतज़लज़ल हो चुके हैं, इनको खौफ पड़ गया, ये खौफ और हरास में मुब्तला हो चुके हैं। जमात अहमदी का मुकाबला ना कभी कोई जमात कर सकी है, ना कभी कोई फिरका कर सका, ना कभी को कर सकेगा। क्यों? क्योंकि यदुल्लाह फौकल जमाअतु, अल्लाह का हाथ जमात अहमदी के साथ पे अल्लाह ताला के फज़ल करम से। और अल्लाह ताला ने जो वादे बानिया जमात अहमदी मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम के साथ फरमाए थे, उन वादों को पूरा होते हुए हम देख रहे हैं और इंशाल्लाह हमारी आइंदा आने वाली नस्लें भी देखेंगी। ये जो मर्जी टील लगा लें, एड़ी चोटी के जोर लगा लें, ये कभी जमात अहमदी का बाल बाका नहीं कर सकते। अल्लाह ताला इनको समझने की तौफीक दे। जी मुबारक भाई, आप क्या गुफ्तगू करना चाहेंगे? जी जज़ाकल्लाह। बात यह है कि अगर कोई किसी को चैलेंज देता है तो फिर उस चैलेंज पर खड़े रहना चाहिए, या तो अपनी उसके बाद, या तो अपनी मुकाबले के बाद उस शिकस्त तस्लीम करनी चाहिए, या फिर अगले की सच्चाई को तस्लीम कर लेना चाहिए, अगले को जीता हुआ तस्लीम कर लेना चाहिए। ये 2 बातें होती हैं। जब हमें ये कोई भी एतराज पेश करते हैं जमात अहमदिया हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम, मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम की कुतुब पर, उसमें से तहरीर जो टुकड़े निकाल कर ये लाते हैं, और इनको खुद भी पता नहीं होता बेचारों को कि ये टुकड़ा जिसने हमें थमाया है उसने इनको बताया ही नहीं होता कि ये असल हकीकत इसके अंदर है क्या। वो एक एतराज बनाकर इनको थमा देता है और ये आके सोशल मीडिया पर शो डालते हैं और चैलेंज करते हैं कि ये देखें जी क्या लिखा है। जब हम उसकी असलियत दिखाते हैं
اس کی حقیقت دکھاتے ہیں، اور جو یہ بتا رہے ہوتے ہیں، جو یہ مطلب بتا رہے ہوتے ہیں، اس کا سیاق و سباق بتا رہے ہوتے ہیں، وہ بالکل رزلٹ بتا رہے ہوتے ہیں، اس کے بالکل اپوزٹ نکلتا ہے وہ رزلٹ جو ہے ان کی جو وہ پیش کرنا چاہ رہے ہیں اس کے بالکل مخالف نکلتا ہے، اور وہ اس میں جھوٹے ثابت ہوتے ہیں۔ کیا اس کے بعد یہ تسلیم کرتے ہیں کہ ہاں یہ ہمیں کسی نے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا تھا تو ہم سے یہ غلطی ہوئی ہے؟ نہیں، کبھی نہیں کرتے۔ انصاف کا تقاضا تو پھر یہ ہے کہ جب یہ کوئی تحریر پیش کرتے ہیں ہم اس کا جواب دیتے ہیں، اور بالکل اس کے اپوزٹ ان کو جھوٹا ثابت کر دیتا ہے۔ وہ جس تحریر سے ہمیں جھوٹا ثابت کر رہے ہوتے ہیں یا غلط ثابت کر رہے ہوتے ہیں، اسی تحریر سے وہ خود غلط اور جھوٹے ثابت ہو جاتے ہیں۔ تو انصاف کا اور شرافت کا تقاضا تو یہ ہے کہ اس کو پھر وہ کہیں کہ ہاں یار، جو معیار ہم نے پیش کیا تھا سچائی کا، اس میں ہم غلط ثابت ہوئے ہیں، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اس معیار کے تحت وہ جو سچے ثابت ہوئے ہیں ہمیں ان کو تسلیم کر لینا چاہیے۔ لیکن انفارچونیٹلی بدقسمتی یہ ہے کہ یہ اس پر ڈٹ جاتے ہیں اور اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے، اور اگلی پرچی جو اس کو تھماتا ہے کوئی وہ لے کے آ جاتے ہیں۔ اور دوسری جانب اللہ تعالیٰ نے جو معیار پیش کیا ہے، وہ آیت اپنا فضل بھائی نے بھی پڑھی ہے، کہ وہ معیار یہ ہے کہ اگر قرآن مجید اس کو جھوٹ کہتا ہے تو اس کو جھوٹ کہے، اور اگر قرآن مجید اس کو سچ کہتا ہے تو پھر اس کو سچ مانے۔ ہم ان کو یہ ہر جگہ پہ دعوت دیتے ہیں کہ ہم قرآن سے یہ پوچھتے ہیں کہ وہ کس کو جھوٹا اور کس کو سچا کہتا ہے۔ جس کو وہ سچا کہتا ہے ہم اس کو مان لیں گے، جس کو وہ جھوٹا کہتا ہے ہم اس کو چھوڑ دیں گے۔ لیکن کبھی آپ نے کسی بھی شخص نے یہ دیکھا ہے کہ کوئی ان میں سے قرآن کے فیصلے پر متفق ہو کر ہم سے بات کرنے کے لیے آمادہ ہوا ہو؟ مجھے کوئی ایک شخص دکھا دیں، کوئی ایسا سوشل میڈیا کا چیمپئن جو ان کا عالم ہو، جو یہ کہتا ہو کہ ہاں ہم قرآن سے جو ہے وہ سچے اور جھوٹے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ کبھی آپ کو کوئی نہیں ملے گا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جن کے دلوں میں کجی ہوتی ہے وہ اسی راستے پر چلتے ہیں جہاں ان کو جگہ ملتی ہے، جہاں ان کو جھوٹ کو پمپنے کی جو ہے وہ جگہ ملتی ہے، تو وہ اسی جگہ پر جا کے کھڑا ہوتا ہے۔ وہ قرآن کے اندر تحریف نہیں کر سکتے، اس کی بات کو گھما پھرا نہیں سکتے، اس لیے اس طرف نہیں جاتے۔ یہاں پہ وہ اپنے مطالب چڑھا سکتے ہیں، حاشیے چڑھا سکتے ہیں، اور بعض لوگ جو ہیں وہ وہی بات آ جاتی ہے کہ ہزاروں فقرات میں سے ایک فقرہ پکڑ کے اس کو پیش کر دیتے ہیں، اس کے آگے پیچھے کا کچھ پتہ نہیں ہوتا۔ تو یہ وہ معیار ہیں جو ہمیشہ سے منکرین کے معیار رہے ہیں۔ آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیجئے، منکرین کے معیار ہی یہی رہے ہیں، اور ان کے بھٹکنے کے جو وجوہات رہی ہیں ان کے بھٹکنے کی، وہ یہی رہی ہیں کہ وہ اپنے جو دین کے فروخت کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، جو دین کو کاروبار بنانے والے لوگ ہوتے ہیں، ان کی وہ بنائی ہوئی تحریرات اور فکرات جو ہیں وہ لے کر بھاگ پڑتے ہیں اور اسی پر ایمان رکھتے ہیں، اور انہی کو وہ اپنے مطالب اور حاشیے چڑھا کر پیش کرتے چلے جاتے ہیں، اور اپنی مرضی کے مطابق وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں اپنی مرضی کے مطابق کا دین چاہیے، اور جو ہم چاہتے ہیں وہ ہمیں دکھائیں۔ جیسے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید اس کی گواہی دیتا ہے کہ وہ کہتے تھے کہ آسمان پر چڑھ جا اور ہمیں کوئی کتاب لا کے دکھا، پھر بھی وہ ہم پڑھیں گے، پھر بھی ہم اس کو نہیں مانیں گے۔ تو یہ لوگ کبھی بھی نہیں مانتے کہ ان کے معیار کے مطابق بھی ان کو ہم بتا دیں، پھر بھی یہ نہیں مانتے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ ہر دور کا منکر، ہر دور کا مکذب بالکل ایک ہی سنت پر چلتا ہوا آپ کو نظر آئے گا۔ کبھی بھی اس کا طریقہ کار جو مختلف نہیں آپ کو نظر آئے گا، اور ایمان ڈالنے والے ان کا بالکل طریقہ کار مختلف ہوگا، اور وہ خدا تعالی کے دیے ہوئے معیاروں پر آپ کو بلائے گا۔ یہ ہے دونوں میں فرق، اور اس فرق کو
جو ہے وہ سمجھنے کی ضرورت ہے ہمارے مخالفین کو، اور ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی وہ اس پر ضرور غور کریں گے۔ جزاک اللہ۔ جی مبارک صاحب بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ اچھا ایک دوست پہ اور سول کا ایک کمنٹ آیا، جری بھائی یہ لوگ کہتے ہیں کہ مرزا صاحب کا نام قرآن میں نہیں لکھا ہے، تو میرے بھائی ان سے پوچھیں کہ کتنے انبیاء اس دنیا میں آئے ہیں، کتنے رسول اس دنیا میں آئے ہیں، کیا ساروں کا نام قرآن پاک میں لکھا ہوا تھا؟ میں نام کی بات کر رہا ہوں، کیا ساروں کا نام قرآن میں لکھا ہوا تھا؟ اگر تو ان کا نام لکھا ہوا تھا ہمیں دکھا دیں، مرزا صاحب کو دکھا دیں گے۔ اگر ان کا نام نہیں لکھا ہوا تھا تو پھر مرزا صاحب کا نام لکھنے کی یہ کیوں بات پوچھ رہے ہیں؟ ان کی وجہ یہ بتا دیں، ہم ان کی وجہ بتا دیں گے۔ اچھا جری باقی بھائی یہ وہ ساروں کا نام تو بہت دور کی بات ہے، یہ 30 انبیاء کا نام بتا دیں، چلیں باقی کا چھوڑ دیں۔ 1,24,000 پیغمبر کو مانتے ہیں، پیغمبروں کو مانتے ہیں نا، یہ کہتے ہیں کہ 1,24,000۔ میں مبارک بھائی اس میں اور کہتا ہوں 29 کے دکھا دیں، 29 کے دکھا دیں، چلے ٹھیک ہے۔ لیکن وہی بات آ گئی نا، ہم یہی تو کہہ رہے ہیں کہ ان کے معیار جو ہیں وہ خود ساختہ معیار ہیں، ان کے معیار اپنے بنائے ہوئے معیار ہیں۔ انفارچونیٹلی بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ ان کے معیار وہی، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، منکرین کے معیار بالکل ایک جیسے ہوں گے۔ ہماری مرضی کی بات ہمیں دکھائیں پھر ہم مانیں گے، جیسے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق قرآن مجید نے گواہی دی کہ آسمان پر چڑھ جا ہمارے سامنے کتاب لے کے، پھر ہم جو ہے وہ تمہارا جلوہ مانیں گے اور معجزہ مانیں گے۔ تو یہ اس قسم کے لوگ اور مانتے پھر بھی نہیں ہے، بدقسمتی یہ ہے۔ جزاک اللہ۔ جی جزاک اللہ بہت شکریہ مبارک بھائی، تھینک یو سو مچ۔ جی ہمارے ساتھ موجود ہیں یہ انوار طاہر رحمہ اللہ تعالیٰ، انہوں نے نام لکھا اپنے پروفائل پہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بھائی کیا عرض کرنا چاہیں گے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جری اللہ بھائی کیا حال ہے؟ مبارک بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی الحمدللہ، آپ سنائیں انور صاحب ٹھیک ہیں؟ اللہ کا شکر ہے جی۔ میں بس یہ جو گالیوں والا اعتراض ہے اس کے بارے میں تھوڑی وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ نے اس کی واضح وضاحت فرمائی تھی اپنے خطبے کے اندر۔ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اتل بعد ذالک ظنیم، جو قرآن مجید کی آیت ہے اس کے اوپر عیسائی اعتراض کرتے ہیں اور کہتے ہیں دیکھیں جی یہ قرآن مجید میں گالیاں نکالی ہوئی ہیں۔ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا تھا کہ بات یہ ہے کہ یہ گالیاں نہیں ہیں بلکہ یہ تم لوگوں کی حالت بیان کی گئی ہے، اگر اس نبی کو جو پوری دنیا کے لیے آیا تم لوگ نہیں مانو گے تو آخر خدا تعالیٰ تمہیں پستی کی طرف تدریجاً گھٹاتا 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 تمہیں اس حالت پہ لے جائے گا کہ تم لوگ، تمہارے معاشرے کے اندر کثرت سے ظنیم پیدا ہوں گے اور تم لوگ اس کو روک نہیں سکو گے، تمہاری پیش نہیں جائے گی۔ چنانچہ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا تھا کہ آج دیکھیں کہ یورپ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرنے کی وجہ سے کس حد تک پہنچ گیا۔ تو بات یہ ہے کہ خدا تعالیٰ کے انبیاء جس وقت اس قسم کے سخت قسم کے الفاظ استعمال کیا کرتے ہیں تو مقصد اس سے ہرگز گالی نکالنا یا دل کی بھڑاس نہیں ہوتا، بلکہ وہ ایک عظیم الشان پیش گوئی ہوتی ہے جو کہ پیش گوئی آئندہ وقت کے اندر پوری ہوتی ہے۔ مثال کے طور پہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پاکستان سب سے بڑا ختم نبوت کا اپنے آپ کو نعرہ لگاتا ہے اور آئین کے اندر بھی ہمارے خلاف اور ساری چیزیں ہیں۔ عورت مارچ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے۔ اب یہ جو عورت مارچ والی عورتیں ہیں، کیا ان کو کتیوں سے تشبیہ دینا غلط ہے؟ اگر غلط ہے تو پھر ان کے اپنے علماء اٹھ کے ان عورتوں کو گالیاں کیوں نکالتے ہیں؟ یعنی ایسی حالتوں میں یہ لوگ جا رہے ہیں اس ختم نبوت کے نعرے کی وجہ سے کہ یہ لوگ آخر کار تدریجاً خدا تعالیٰ ان کو گھٹاتا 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 ان کے اوپر وہ سارے الفاظ اطلاق کرے گا جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے بیان فرمائے ہیں، اور یہ گالیاں نہیں بلکہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی پیش گوئیاں ہیں۔ اب حضرت مسیح موعود علیہ السلام بیان فرماتے ہیں اس ساری بات کرنے کے بعد کہ اگر تیرا بھی کچھ دین ہے بدل دے جو میں کہتا ہوں کہ عزت مجھ کو اور تجھ کو ملامت آنے والی ہے۔ جی جزاک اللہ جری اللہ بھائی۔
جی جزاک اللہ، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے۔ اچھا باقی صبح بھائی آپ آخری بات کریں پھر پروگرام ختم کرتے ہیں، کافی ٹائم ہو گیا رمضان میں، چونکہ ہم نے پروگرام مختصر ہی کرنا ہوتا ہے، آپ آخری بات کریں صبح بھائی، پھر پروگرام ختم کرتے ہیں، آپ نے کوئی بات کرنی ہے؟ جی جزاکم اللہ جاری اللہ بھائی، جی آخر میں یہی کہنا چاہوں گا کہ یہ جو اعتراض یہ پیش کرتے ہیں یہ ابھی کے اعتراض نہیں ہے، حضور نے بھی یہ بتایا ہوا تھا کہ یہ جو اعتراض ہیں یہ اس وقت کے ہی حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے زمانے کے اس وقت ہی شروع ہو گئے تھے۔ تو یہ اعتراض کے جواب دیکھیں 100 سال پہلے ہی دے چکے ہیں، لیکن ان میں اتنی غیرت نہیں کہ وہ جیسے مبارک بھائی کہہ رہے تھے کہ وہ پرچی لے آتے ہیں، اس پرچی پہ جب ہم جواب دے دیتے ہیں وہ اگلی پرچی لے آتے ہیں، لیکن ان میں اتنی غیرت نہیں، وہ پرچی پھر پھینکتے نہیں ہیں جس کا ہم نے جواب دے دیا، جس کا کلیئر ہو گیا ہے، اور ایسا جواب دیا جاتا ہے ہماری طرف سے کہ جس میں کوئی شک نہیں ہوتی، کہ جس میں کوئی اور تشریح کے مقام ہی نہیں ہوتا، کہ وہ اتنی کلیئر ہو جاتی ہے بات کہ دیکھیں وہ یہی دکھا دیتے ہیں کہ دیکھیں آپ نے یہ حوالہ صرف پڑھا، آگے بھی پڑھ لیں، پیچھے اس سے پہلے بھی پڑھ لیں۔ تو اس کے باوجود یہ جانتے ہوئے کہ یہ جو ہمارا اعتراض ہے یہ بے بنیاد ہے، یہ غلط ہے، اس کے باوجود وہ 1 مہینے بعد یا 1 سال بعد ایک دوسرا وہی پرچی واپس لے آتا ہے، یہ جانتے ہوئے۔ تو اگر یہ جانتے ہوئے یہ اعتراض کرتے ہیں تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ تو ایک صاف جھوٹ ہے جو یہ ہم پر لگاتے ہیں، یہ کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہ اعتراض کا جواب یہی ہے، لیکن پھر بھی یہ لے آتے ہیں۔ تو اگلی بات یہ ہے کہ دیکھیں ایک سائڈ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری اگر ہم کتابیں پڑھیں، تو میں ان سے پوچھوں کہ اگر آپ کی ہم کتابیں پڑھیں یا آپ اپنی کتاب خود پڑھیں، ایک بریلوی اپنی کتاب خود پڑھے یا فتوائے رضوی احمد رضا خان بریلوی صاحب کا کتاب پڑھے تو کیا ہوگا؟ ابھی کل ہی ہمارے ایک بریلوی صاحب آئے تھے، ان کو بھی جری اللہ بھائی نے یہی پوچھا تھا کہ اگر میں آپ کو یہ حوالہ پیش کروں، تو اس نے صاف کہہ دیا تھا میں یہ حوالہ نہیں جانتا، تو جری اللہ بھائی نے وہ حوالہ پیش کیا تھا، تو اتنی دیر تک وہ چلا گیا تھا۔ تو میں یہی کہوں گا کہ دیکھیں بریلویوں کے بھی اوپر یہی الزام لگایا جاتا ہے، دیوبندی یہ لگاتے ہیں، اور بریلوی دیوبندیوں پہ یہ الزام لگاتے ہیں کہ آپ کی کتب میں یہ لکھا ہے۔ تو اگر آپ کی ان کا یہ مانا جائے، جیسے ابھی یہ بریلوی کہتے ہیں کہ دیوبندیوں کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ دیوبندی گستاخ رسول ہیں، انہوں نے ان کا کلمہ دوسرا ہے، اشرف علی تھانوی کا وہ لیتے ہیں کلمہ، یا ختم نبوت کے بھی منکر ہیں۔ بریلوی تو یہ بھی الزام لگاتے ہیں دیوبندیوں پر کہ آپ لوگ ختم نبوت کے منکر ہو، اور ساتھ وہ کتابوں کا بھی حوالہ دیتے ہیں، وہ کتاب کا حوالہ دیتے ہیں، تہجیر الناس ہے وہ کتاب کا حوالہ ہے، جس میں وہ کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں آپ دیوبندی ختم نبوت کے منکر ہیں۔ تو اگر ہم ان کی یہ بات مان لیں تو کہ اب اس سے کیا ثابت ہوا؟ پھر اس سے یہی ثابت ہوا کہ اگر آپ کی کتب بھی کھولیں گے، آپ بریلوی خود اپنی کتاب پڑھیں گے، تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کو بریلوی چھوڑنی پڑے گی۔ اس لیے میرا یہ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ صرف آپ ہمارے حوالے نہ پیش کریں، اور اپنی کتب بھی لیکن پوری پڑھ لیں، کیونکہ ہم تو جواب دے لیتے ہیں، لیکن کتنی بار یہ تاریخ گواہ ہے، جری اللہ بھائی کے پروگرام میں بھی ایسے ہوا، جن بریلویوں جن کو یہ ہم نے حوالہ پیش کیا ہے ابھی تک وہ اس کا جواب نہیں دے سکے، وہ بریلوی یا دیوبندی جو بھی ہیں وہ پھر پروگرام سٹریم سے فرار ہو جاتے ہیں، پھر کبھی نہیں آتے۔ جزاکم اللہ۔ جی جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ میں آخری بات کہہ کے پروگرام ختم کرتا ہوں کہ جو لوگ یہ الزام لگاتے ہیں، اعتراضات کرتے ہیں کہ مرد صاحب نے معاذ اللہ گالیاں نکالیں گے، ان لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ غیر جو مسلمین ہیں، جو نان مسلمین ہیں، غیر مسلم ہیں، ان لوگوں نے قرآن کی پوری فہرست بنائی ہے کہ جو ان کو لگتا ہے کہ یہ معاذ اللہ گالی ہے، انہوں نے وہ نکال کے اس کی لسٹ بنائی ہوئی ہے، آگے سورتوں کا نام، سپاروں کا نام، صفوں کا نام، ایڈیشنوں کا نام مکمل لکھ کے کہا دیکھیں جی قرآن معاذ اللہ گالی نکالتا ہے، حالانکہ ایسی بات بالکل بھی نہیں ہے۔ تو جو اعتراضات وہ لوگ کرتے ہیں یہود و نصارہ، وہی ان کے نقش قدم پہ چل کے یہ غارندی وہی کام مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ السلام کی کتابوں کی طرف کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو سمجھنے کی توفیق دے۔ آپ دوستوں سے اجازت چاہیں گے، آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ ناصر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وما علینا الا البلاغ المبین۔